इख्तियार वली साहब, बिलावल भुट्टो साहब का बयान तो आपने सुन लिया, बड़ा एक ड्रामेटाइज करके उन्होंने इस बयान को पेश किया है और सोशल मीडिया पे भी हर तरफ तो गर्दिश कर रहा है। अब पहले वज़ीर दाखिला की तरफ से कहा गया कि ये निज़ाम कोलैप्स कर गया, फिर आपके इत्तेहादी पहले से ही कह रहे थे कि ये विफाक में भी धांधली ज़्यादा हुकूमत है, और आज बिलावल साहब ने अब ये भी कह दिया कि आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। मज़ीद भी किसी गवाही का आपको इंतज़ार है या हुकूमत वाकई को ख़तरा अब महसूस करने लगी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अफसा। कभी भी कोई भी धांधली का इल्ज़ाम अगर कोई लगाए तो उसके लिए मुनासिब फोरम्स मौजूद होते हैं, और उन फोरम्स पर जाकर जो है तो वहाँ पर उसको उठाया जाता है और वो केस लड़ा जाता है, फिर साबित करना होता है। अगर इन बातों में कोई हकीकत होती, कोई सच्चाई होती, तो ये तो पीटीआई कब का साबित कर चुका होता, कब हो चुकी होती। लेकिन एज सच कुछ है नहीं। सिंस अब रह जाती है पॉलिटिक्स, और वो पॉलिटिक्स जिसको नैरेटिव पॉलिटिक्स कहते हैं, बयानिए की सियासत, किसी को बदनाम करना, किसी को नेकनाम करना, किसी के नंबर कम करना, किसी के नंबर बढ़ा देना, किसी का कद काट अपनी बातों से कम करना, शोहरत को खराब करना, किसी की शोहरत अपनी बातों से ऊपर उठाना। दिस इज व्हाट पीटीआई वर डूइंग इन द पास्ट. But this is something very amazing कि this time even Bilawal साहब started this practice, और इसको malified practice कहते हैं। हाँ, वो टिकटॉक वाला जो सिर्फ बिलावल उनकी जो साहब तो नहीं ना, वीडियो है, हुकूमत में शामिल शख्सियत की तरफ से इतना बड़ा स्टेटमेंट आना कि ये कोलैप्स कर गया निज़ाम, तो बिलावल साहब क्यों ना इसके ऊपर बात करें? मैं आता हूँ, सुन लीजिए, मैं बता रहा हूँ आपको। बिलावल साहब की वीडियो मैंने देखी, यकीन करिए, मैंने एक बार नहीं, मैंने 2-3 बार देखी। फिर मुझे फील हुआ कि मुझे 2-4 बार डर नहीं महसूस हुआ आपको वीडियो से? डर मुझे कोई महसूस नहीं हुआ, एंजॉय मैंने बहुत किया। क्या वो डर, आपकी हंसी बता रही है कि जिस तरह मैंने एंजॉय की है, अफसा कोमल इसी तरह आपने भी। मैं फैसल साहब की तरफ जाती हूँ, अगर आपकी इजाजत हो। बिलावल साहब चलिए मुकम्मल कर लिया, थोड़ा सा रुकिए। उसमें उनकी जो वीडियो, वो टिक टॉक, मैं उनको बताता हूँ कि उन्होंने एक्टिंग बड़ी अच्छी की है, बहुत अच्छी की है, बड़े अच्छे लगे मुझे। लेकिन जहां तक गिनती की बात है, तो जिस दिन वजीर आजम हलफ उठा लेता है, हुकूमत की गिनती उल्टू शुरू हो जाती है। और इस गिनती को गिनकर जब इनकी वीडियो में देख रहा था, तो मैं गिन रहा था, उसमें 2 साल और 7 महीने रहते हैं। तो तब तक बिलावल साहब आप टिकटॉक करते रहें या पिंग पोंग करते रहें, मर्जी आपकी है। साथ चलते हैं, दूर चलते हैं। मैं फैसल साहब की तरफ, अब तो चले, अब फैसल साहब चले, बड़ा इम्प्रोवाइज़ करके बिलावल भुट्टो ने बयान दिया है। हमें गैर मामूली लगता है क्योंकि हमारे यहाँ तो एक अंदाज़ एक और ही होता है, संजीदा अंदाज़ होता है सियासतदानों की बात करने का। लेकिन माहौल के हिसाब से बिलावल साहब का ये बयान, आप समझते हैं कि जब नकवी साहब का ये बयान आया तो एक माहौल बन गया है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के लिए कोई ख़तरा तो कहीं ना कहीं मौजूद है, या फिर आप समझते हैं कि ये हाइब्रिड निज़ाम, जिसको खुद ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि ये हाइब्रिड निज़ाम की एक बेहतरीन पेशकश है, उसको फ़िलहाल अभी कोई ख़तरा नहीं? देखिए, क्रैक्स तो आ गए हैं और ये मज़ीद वाइडन होंगे। ये जो पब्लिकली की जा रही है, ये अपना उतार चढ़ाव आपने भी रिपोर्ट किए हैं, हमने तो देखे हैं, हम बहुत ज़्यादा हिस्सा रहे हैं बचपन से इन चीज़ों का। ये जो पब्लिक चीज़ें होती हैं, ये तब होती हैं जब मामलात कंट्रोल से बाहर हो जाते। अगर कंट्रोल में हो तो ये कभी बाहर नहीं आती। छोटी मोटी जो है वो तो होती रहती है। अब ये इसको जितना भी इख्तियार भाई या इनके जो दूसरे दोस्त हैं, वो इतना लाइट इसको समझें, इतना लाइट है नहीं। और यकीन करें कि जब रेत सिरकती है हुकूमत के पैरों के नीचे से, तो पता तब लगता है जब आप घुटनों से भी ऊपर धंस चुके होते हैं, और फिर आपके पास और डूबने के अलावा कोई और चारा नहीं होता। पीपल्स पार्टी को जो ये नून लीग को शायद उसके ऊपर जो प्रपोजल है, उसके ऊपर इतना ज़्यादा वरी नहीं है, लेकिन पीपल्स पार्टी जो है कराची के मामले के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकती। वो तो नहरों वाला मामला जो है वो नहीं आप पूरा कर सके तमाम तर माइट के अलावा। वहाँ पे कौम प्रस्तों ने वहाँ पे एहतजाज शुरू कर दिया है, और पीपल्स पार्टी से मुखालफत सियासी तौर पे अपनी जगह पे है, लेकिन ये तो नहीं कहा जा सकता कि वो स्टेक होल्डर नहीं। वो सिंध की रिप्रेजेंटेटिव जमात है और बहुत बड़ा स्टेक होल्डर है। लिहाजा जो प्रोविंसेस तो बनने चाहिए, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं। फैसल साहब, आपने नेशनल डायलॉग कमेटी के फोरम से भी इसके ऊपर इस बात पे तो इत्तेफाक किया, जो इंतजामी यूनिट्स की बात है उस तरफ आने से पहले
محسن نقوی صاحب نے جس نظام کی ناکامی کا اعتراف کیا، کیا وہ ایک ہائبرڈ نظام نہیں ہے جس کی ناکامی کا اعتراف ان کی طرف سے کیا گیا ہے؟ تو اس پہ تو کوئی کلیئرٹی ملنی چاہیے کہ آج جو نظام ہے اس میں صرف مسلم لیگ نون کو تو قصوروار قرار دیا جا سکتا ہے، صرف سول سائڈ کو کے اوپر ہی تمام یہ ملبہ ہے جو محسن نقوی صاحب کا بیان ہے؟ اس کے اوپر کوئی آپ کی نظر میں اس کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے اس بیان کی؟ دیکھیں بڑی سمپل انڈرسٹینڈنگ ہے نا جی. اب اس میں ہمیں ifs and buts ڈھونڈنے کی ضرورت. جب آپ کے اپنے وزیر ایک نہیں 3 وزیر کے جو ہے آپ کے سسٹم جس میں وہ کام کر رہے ہیں اس کے کلاپس ہونے کی نوید دے رہے ہیں تو اس پہ پھر ifs and buts تو نہیں لگتے. ظاہر ہے 5واں بجٹ ہے جو شہباز شریف صاحب نے دیا ہے اور اوور آل مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کا کوئی 40 سال سے اس ملک میں برسر اقتدار رہے ہیں اور اس کے علاوہ بھی اگر یہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے ہیں اور یہ بات تو ایک گراؤنڈ ریئلٹی یہی تو ہے یعنی کہ ہائبرڈ نظام ناکام ہوا فیصل صاحب، ہم اس کو ایسے بھی کہہ سکتے ہیں؟ نہیں ہائبرڈ نظام نام کا کوئی چیز ہے ہی نہیں. یہ تو خواجہ آصف صاحب نے خود کہا ہوا ہے اور پھر اس سے پہلے بطور اپوزیشن پی ٹی آئی پہ بھی یہی طنز کرتے تھے مسلم لیگ نون. میں دیکھیں خواجہ آصف صاحب کو نہ تو چانکیہ سمجھتا ہوں، نہ میکیولی سمجھتا ہوں، نہ میں ان کو کوئی سیاسی مدبر میں اس سمجھتا کو ہوں. ریفریز کر دوں گی پھر سوال کو. اگر آپ فیصل صاحب میں پھر ایک بات کہتی ہوں خواجہ صاحب کے اسٹیٹمنٹ کو ایک طرف رکھتے ہوئے، آج جو سیٹ اپ ہے اس میں وزیر داخلہ کو مسلم لیگ نون کے سیاستدان تو ہے نہیں محسن نقوی صاحب. ہمارے سفارتی معاملات ہوں یا دیگر تمام چیزیں، بلکہ پچھلے دنوں تو یہ بھی خبر آئی کہ پاپولیشن کنٹرول کے حوالے سے بھی صرف سویلین حکومت نہیں بلکہ وہ سمجھتے ہیں کہ دونوں کو اداروں کو بھی ساتھ مل کر اس کے اوپر کام کرنا ہوگا. تو یہ جو یکجا ہو کے پورے سسٹم کو چلایا جا رہا تھا اور کلیم کیا جا رہا تھا کہ یہ بڑا کامیاب ہے، یہ اس کی ناکامی کا اعتراف ہے وزیر داخلہ کی طرف سے؟ نہیں دیکھیں، اگر آپ اس کے کھل کے بات کرتے ہیں نا کہ اسٹیبلشمنٹ نے جو کام کیا ہے، جو عسکری ڈپلومیسی ہوئی ہے، چاہے وہ انڈیا وار ہو یا ایران امریکہ اسرائیل وار ہو، اس میں تو انہوں نے ڈیلیور کیا ہے. یہ ان کا ایک پورٹ فولیو تھا یا وہاں پہ وہ انہوں نے آ کے جو گلف میں بھی ایک اپنا رول ادا کیا. اب جو لوکل ڈیلیوری ہے اتنی زیادہ سپورٹ کے باوجود اگر نہیں ہو رہی تو پھر آپ یہ تو جیسے آپ نے خود کہا کہ وہ جن کے نمائندے ہیں محسن نقوی، انہوں نے یہ پیغام دیا ہے کہ بھئی ہم آپ کی بہت سپورٹ کر رہے ہیں، ہم پلیٹ میں لا کے سب کچھ رکھ کے دے رہے ہیں، آپ سے پھر بھی ڈیلیور نہیں ہو رہا. پولیٹیکلی آپ بیانیہ نہیں بنا سکے، عمران خان کا سو زیرو نہیں کر سکے. آپ پیپلز پارٹی کے ان بیانات کے بعد کہ دھاندلی زدہ وزیر اعظم ہے، اگر کوئی 1% بھی اخلاقیات ہو کسی میں تو وہ تو اس عہدے پہ قائم نہیں رہنا چاہیے. تو گزارش یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں اب لوگ پہلے کہتے تھے اب اتحادی بھی کہتے ہیں، یہ ایک ہاؤس آف کارڈز ہے جس میں کارڈ سرکنے شروع ہو گئے ہیں، تو جلدی آپ دیکھیں گے کہ یہ کلاپس کرتے ہیں. چلیں اختیار صاحب، آپ لوگوں نے اس پیغام کو اس انداز میں ہی لیا کیونکہ محسن نقوی صاحب نے اپنے بیان میں کہا کہ ایک کچھ پلیٹ میں رکھ کر لا رہا ہے. سو آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک پیغام اس حوالے سے ہے کہ جو نظام شہباز شریف صاحب کی کابینہ کے انڈر چل رہا ہے اس کی ناکامی کی یہ بات ہے. اب پرائم منسٹر صاحب کے حوالے سے یہ خبر ہے کہ وہ تمام وزارتوں کی کارکردگی کا جائزہ لیں گے، لیکن بہت دیر نہیں ہوگی. اور آپ لوگوں کا وزارت داخلہ کی کارکردگی کے حوالے سے کیا اوپینین ہے؟ دیکھیں میں نے آپ کو یہ پہلے بھی بتایا تھا کہ وزیر اعظم نے تمام وزراء کی کارکردگی کی رپورٹ جو ہے وہ طلب کر رکھی ہے اور وہ ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں. حکومت کی کنٹریبیوشن جو ہے نا اگر وہ کسی کو نظر نہیں آتی ہے تو سب سے پہلی کنٹریبیوشن اور سب سے بڑا جو معرکہ ہے وہ یہی ہے کہ حکومت نے ایک ٹوٹتے اور دیوالیہ ہوتے ڈیفالٹ ہوتے ہوئے ملک کو بچایا. اس سے بڑا کوئی کام ہو سکتا ہے؟ ورنہ فیصل بھائی کی جو پارٹی کے لیڈر ہیں وہ تو ملک کے ٹوٹنے ووٹنے کی اعلان بھی کر چکے تھے. یہ 3 ٹکڑے ہونے لگا ہے پاکستان. الحمدللہ سب سے بڑی بھائی جان فیصل صاحب پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے، حوصلہ کریں. یہ اچھا وضاحت کے ٹھیک لیے ہے، نہیں ان کو کرنا چاہیے. ویسے آگے میں اگر چلوں تو دیکھیں فوج تو یہی فوج تھی، لیکن جب عمران خان کے دور میں اس فوج جب انڈیا نے حملہ کیا تو اس وقت فوج کا کیا ری ایکشن تھا، اور جب شہباز شریف وزیر اعظم تھے اس وقت جب انڈیا نے حملہ کیا پھر کیا ری ایکشن تھا. سو سویلین گورنمنٹ کو ہم فوراً کٹ ڈاؤن کر کے نا اس کو کریڈٹ دینے میں یہ کنجوسی، یہ انتہائی بخل ہے، یہ انتہائی بدنیتی ہے. پولیٹیکل گورنمنٹ کو کبھی بھی مطلب نواز شریف ایٹمی دھماکے کر کے بھی وہ پاپولر نہیں ہے، وہ اچھا لیڈر نہیں ہے. اس ملک میں 3000 تقریباً کلومیٹر کی موٹر وے بنا کے بھی اس نے کچھ نہیں کیا. اس نے ایئرپورٹس بنا کے کچھ نہیں کیا، ہسپتال بنا کے کچھ نہیں کیا، IMF کو گڈ بائی کہہ کر کچھ نہیں کیا. لیکن ہم روز اس پہ
कीचड़ उछालेंगे, रोज उसकी पगड़ी उछालेंगे। ये पॉलिटिकल लोगों के साथ ये हम उनको वो करते हैं, रिगार्ड देते हैं और रिवार्ड देते हैं। ये तरीका गलत है, ये अप्रोच गलत है। मैं आपको बता देता हूं कि आगे मोहसिन नकवी साहब ने जो कहा, सिस्टम कोलैप्स नहीं है। सिस्टम जब कोलैप्स होता है ना, तो फिर कोई वजीर रहता नहीं है, फिर काबीना रहती नहीं है। फिर जिस तरह यहाँ पे ये ट्रैफिक रवा दवा है ना, ये ऐसे नहीं रहती। अल्लाह माफी दे, अल्लाह बचाए, कोलैप्स कुछ और चीज होती है। वजारत दाखिला हाँ, की कारकर्दगी पे कुछ नहीं कहा आपने चीजें इख्तियार साहब। आपने खुद ही पहले कह दिया। हमें हमारे लीडर ने नवाज शरीफ साहब की जानिब से मैसेज आ चुका है, हम ज्यादा उस पर बात नहीं करना चाहते, लेकिन वजारत दाखिला की कारकर्दगी पे मैं क्या बात करूं। वो तो अगर लेट्स सपोज मैं किसी महकमे का वजीर हूं और मैं कहूं कि ये खराब, वो खराब, फला खराब, सारा निज़ाम खराब है, लोगों के जहन में ऑटोमेटिकली ये बात उठती है कि यार तेरी अपनी वजारत का क्या हाल है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।